बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, हमने कल पढ़ा फॉरेस्ट और लाइफ लाइन। इसका आधा हमने पढ़ा और आधा रह गया था, वो हम आज पढ़ेंगे। जहाँ तक आज का ताल्लुक है इस लेसन के बारे में, आज हमें पढ़ना है। इस लेसन में ऑटोट्रॉप्स किसे कहते हैं, हेटेरोट्रॉप्स किसे कहते हैं, सेप्रोट्रॉप्स किसे कहते हैं, डिकम्पोजर्स किसे कहते हैं, ये हमें आज, और फूड चेन किसे कहते हैं। जहाँ तक ऑटोट्रॉप्स का ताल्लुक है, प्यारे बच्चों, आपको ये पता होना चाहिए, आपने प्रीवियस क्लास में भी ये पढ़ा है कि ऑटोट्रॉप्स उनको कहते हैं जो अपना ग़िज़ा खुद ही तैयार कर लेते हैं। यानी वो कैसे तैयार कर लेते हैं, जैसे हमारे पास ये फॉरेस्ट्स है, इसमें जो भी आप प्लांट्स देखते हो, जो भी ट्रीज आप देखते हो, ये सारे जो हैं ये ग्रीन प्लांट्स हैं। यानी इनके जो लीव्स होते हैं वो ग्रीन होते हैं। इन ग्रीन क्यों होते हैं, इस मैंने आपको पहले भी कहा है, इससे पहले जब हमने लेसन में पढ़ा कि उनमें जो एक पिगमेंट होता है उसको बोलते हैं क्लोरोफिल। क्लोरोफिल ग्रीन होता है, इसलिए इसके लीव्स भी ग्रीन होते हैं। तो इसी क्लोरोफिल की मदद से, सनलाइट की मदद से, और कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से, वाटर की मदद से ये प्लांट जो हैं ये एक प्रोसेस करते हैं। उस प्रोसेस को बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। ये लिखा है यहाँ पर फोटोसिंथेसिस। देखो कैसे फोटोसिंथेसिस करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड बाहर से आता है और वाटर नीचे से आता है रूट्स के जरिए, ऊपर से होती है सनलाइट, अंदर उसके होता है लीव्स में क्लोरोफिल, तो फोटोसिंथेसिस होता है, तो ये अपना ग़िज़ा तैयार कर लेता है। जब ऐसे प्लांट्स अपना ग़िज़ा खुद ही तैयार कर ली, अपना ग़िज़ा खुद ही, ऐसे वाले प्लांट्स को ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। जो भी अब हमारे इर्द गिर्द ग्रीन प्लांट्स है, इस फॉरेस्ट में जो भी ग्रीन प्लांट्स पाए जाते हैं ये ऑटोट्रॉप्स होते हैं। लेकिन इन ग्रीन प्लांट्स में कुछ ऐसे भी होते हैं जो हेटेरोट्रॉप्स होते हैं। मैंने आपको पहले भी कहा कि फॉरेस्ट्स में जो है वहाँ पर बहुत किस्म के जानवर भी रहते हैं। مثلا जंगली जानवर जो हैं जो वहाँ ही रहते हैं। यहाँ पर जो परिंदे हैं या कीड़े मकोड़े जो हैं वो इस जंगल में भी रहते हैं, इस फॉरेस्ट्स में रहते हैं। तो कि चूँकि उनको भी ग़िज़ा की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन वो अपना ग़िज़ा खुद ही तैयार नहीं कर लेते हैं, बल्कि वो डिपेंड करते हैं अदर्स पे। उन पे डिपेंड करते हैं जो खुद अपना ग़िज़ा तैयार कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ पर हमारे जो ये प्लांट्स है, मैंने अभी कहा ये जो ट्रीज़ है ये अपना ग़िज़ा तैयार कर लेते हैं। अब चूँकि इसमें फ्रूट्स बन गया, चूँकि फ्रूट्स इन्होंने तैयार कर लिया, अब क्या आता है, यही मसलन पैरोट आते हैं या और कोई जानवर जो है वो इसके, उनको ग़िज़ा की ज़रूरत पड़ती है, वो इन की टहनी पे बैठ के इनका ही ग़िज़ा, इनके फ्रूट्स खा लेते हैं। तो इस तरह से उनको ग़िज़ा हासिल होती है। तो जो ये रेडीमेड ग़िज़ा जो खाते हैं ये हो गए हेटेरोट्रॉप्स। ये वाले परिंदे जो यहाँ पर दिखाए गए हैं ये इन्हीं की टहनी पर बैठ के इनका फल खा लेते हैं। तो ये वाले परिंदे जो हैं ये है हेटेरोट्रॉप्स, यानी अपना ग़िज़ा बिल्कुल भी खुद ही तैयार नहीं कर लेते हैं, बल्कि ये डिपेंड करते हैं ऑटोट्रॉप्स पे, यानी उन पे जो अपना ग़िज़ा तैयार कर लेते हैं। इससे प्यारे बच्चों हमने ये समझा, ऑटोट्रॉप्स उनको कहते हैं जो अपना ग़िज़ा खुद ही तैयार कर ले, हेटेरोट्रॉप्स उन्हें कहते हैं जो अपना ग़िज़ा खुद ही तैयार नहीं कर ले, बल्कि वो डिपेंड करे बाकियों पे, बाकी जो अपना ग़िज़ा तैयार कर लेते हैं उन पे डिपेंड करे, तो उसको बोलते हैं हेटेरोट्रॉप्स। इसी तरह से कुछ ऐसे भी हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म की अगर हम बात करेंगे तो जब ये प्लांट जो है वहाँ पर मतलब कुछ ऐसी कुछ कंडीशन आती है कि फ्लड आ जाता है या और कोई अर्थक्वेक या और कुछ होता है, तो ये जो प्लांट जो हैं ये ज़मीन बोस हो जाते हैं। यानी जब ये गिरते हैं तो ज़मीन के ऊपर ऑटोमेटिकली जब आप 1-2 साल के बाद वहाँ पर जाते हो, या इनके पत्ते जो जड़ जाते हैं, जब आप जाते हो दूसरे साल तो वहाँ ये पत्ते आप नहीं देखते हो। आपके दिमाग में ज़रूर ये क्वेश्चन आता होगा कि ये जो पत्ते जड़ गए हैं ये कहाँ चले गए, वजह क्या है, मसला क्या है इसके पीछे। प्यारे बच्चों, ये जो प्लांट्स है इसका जो भी, चाहे कोई टहनी गिरी, चाहे पत्ता कोई गिरा, या ये पेड़ ही खुद ही गिरा, तो कुछ ही सालों के बाद हम पेड़ को देखते हैं या कुछ महीनों के बाद हम इन पत्तों को जब देखते हैं तो वो वहाँ पर नहीं होते, वो ज़मीन बोस हुए होते हैं। असल में वजह क्या है, वहाँ पर कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं। वो क्या करते हैं, वो इसको डिकम्पोज करते हैं, वो इसको, यानी ऑलरेडी ये डेड हो चुका होता है, ये इसको अब क्या करते हैं, डिकम्पोज, इसको खाते हैं। इसमें ऐसा जूस एक डालते हैं कि इसको ये डिकम्पोज करते हैं। तो ऐसे जब इनको डिकम्पोज करते हैं तो वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हैं वो अपना ग़िज़ा अब इन्हीं सड़े हुए जानवरों से, सड़े हुए प्लांट्स से, ट्री से हासिल कर लाता है। तो
ایسے ان کو کہتے ہیں سپروٹرافس، یعنی جو اپنا غذا ڈیڈ اور ڈیکینگ میٹر سے حاصل کرے، تو وہ ان کو ڈیکمپوز کر لیتے ہیں۔ اگر دیکھیں یہاں پر ہمیں یہ بھی کوشچن، اب یہ بھی ہمیں یہاں پر سوال ہوا کہ اگر یہ نہیں ہوتا، مثلا اس کے پتے جڑ جائیں گے، پھر اس کی ڈیکمپوزن اگر نہیں ہو جائے گی ڈیکمپوزیشن، تو کیا ہو جاتا ہے؟ تو یہ پیڑ پودے پتے وہاں پر جمع رہ جاتے ہیں۔ ہم اپنے گھر میں کچھ سبزیاں وغیرہ جو پکاتے ہیں، اس کا پیلنگ آف جب ہم کرتے ہیں، وہ ان کا چھلکا باہر پھینکتے ہیں، تو وہ ڈھیروں کے ڈھیر بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں ایسا اس انوائرمنٹ میں بیلنس رکھنے کے لیے وہاں پر انہوں نے ڈیکمپوزرس پیدا کیے ہیں، وہ مائکرو آرگنزم ان کو ڈیکمپوز کر لیتے، تو ہم وہاں پر 1 سال کے بعد دیکھتے ہیں بالکل ہمیں مٹی دکھائی دیتی ہے، اور وہ پلانٹس کے مطلب جو ہم نے کچھ ویسٹ مٹیریل باہر پھینکا ہوگا وہ ہمیں اب وہاں پر دکھائی نہیں دیتا ہے۔ تو اس طرح سے ہمارے انوائرمنٹ جو ہوتا ہے وہ صاف رہتا ہے۔ تو یہاں پر اب فوڈ چین بھی بن جاتی ہے۔ مثال کے طور پر یہاں پر جو فوڈ چین کیسے بنتی ہے، دیکھو یہاں پر اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جو یہ گراس ہوتا ہے اس جنگل میں، اس فارسٹ میں جو گراس ہوتا ہے، اس گراس کو کون کھا لیتا ہے؟ وہاں پر یہ انسیکٹ جو ہے، کچھ انسیکٹس ایسے ہوتے ہیں جو اس گراس پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، اسی کا رس چوستے ہیں اور اس کو کھا لیتے ہیں۔ ان انسیکٹس کو وہاں پر مطلب فراگ موجود ہوتی ہے، فراگ ان انسیکٹس کو کھا لیتا ہے۔ جب یہ فراگس جو ہے وہ ان انسیکٹوں کو کھا لی تو فراگس کا غذا تیار ہو گیا۔ لیکن فراگس کو وہاں پر سنیکس موجود ہوتے ہیں، سنیکس فراگس کو کھا لیتے ہیں، اس طرح سے سنیکس کا غذا تیار ہو گیا۔ اب چونکہ سنیکس کو غذا تیار ہو گیا، لیکن اس کو ایگل جو ہے، چیل، وہ ان کو کھا لیتے ہیں، تو اس کا بھی غذا اب تیار ہو گیا۔ یہ ایک فوڈ چین بن گیا وہاں پہ، اس فارسٹ میں کیا ہوا، اب یہ فوڈ چین بن گیا۔ لیکن اگر ایک میں بھی کچھ پرابلم ہو جائے، مثال کے طور پر اگر یہ ہم کٹ کریں گے یا یہاں کٹ کریں گے، اس میں سے ایک ہم اٹھائیں گے تو سارے جو ہے فوڈ چین ڈسٹرب ہو جائے گی۔ مثال کو اگر فراگس ہم اٹھائیں گے تو سنیکس کیا کھائیں گے؟ جب سنیکس نہ ہوتے ایگل کیا کھائیں گے؟ یا اسی طرح سے اگر انسیکٹس کو ختم کریں تو فراگس کیا کھائیں گے؟ یا اسی طرح سے اگر گراس کو ہم ختم کریں گے، گراس کو ختم، انسیکٹس کہاں سے آئیں گے؟ تو یہ فوڈ چین جو ہے یہ بہت ہی ضروری ہے، جو اس میں ہمیں پڑھنا تھا۔ تو اس طرح سے ایک فوڈ چین بن جاتی ہے۔ تو اس میں اور ایک ہمیں یہ پوائنٹ آتا ہے کہ جو ڈیڈ پلانٹس ہوتے ہیں، ہوتے ہیں، تو جب یہ ڈیکمپوز ہو جاتے ہیں، اس کا یہ ہیومس بن جاتا ہے۔ وہ ہیومس کیا ہے؟ وہ اسی زمین کے ساتھ مل جاتا ہے۔ یہاں پر جو پتے جڑ گئے وہ نیچے پڑ گئے، اب یہ ڈیکمپوزیشن ہو گئی، ان کا یہ ہیومس بن گیا۔ یہ چیز میں جو بھی پروٹینز ہو، منرلز ہو، وٹامنز ہو، کاربوہائیڈریٹس ہو، یا پوٹیشیم ہو، نائٹروجن ہو، یا اور کچھ کیلشیم وغیرہ ہو ان پتوں وغیرہ میں، تو یہ کہ یہاں اس کی جو ٹہنی گری ہوئی ہے، جب یہ ڈیکمپوزیشن ہوتی ہے تو کس کے ساتھ مل جاتی ہے؟ اسی مٹی کے ساتھ مل جاتی ہے، اور مٹی کو جو آلریڈی اس پلانٹ نے حاصل کیا تھا روٹ سے، جو بھی کچھ منرلز وغیرہ اس زمین میں موجود، وہ اس نے آلریڈی چوسا تھا، لیکن جب یہ نیچے گر گیا، اس میں جو یہ موجود تھا، یہ منرلز یہ دوبارہ اس مٹی میں مل گیا، تو ریسائکلنگ ہو گئی۔ تو اس طرح سے ہماری جو زمین ہے یہ بچ گئی اس سے، کہ اگر یہ اس کی فرٹیلٹی پہلے ختم ہونے والی ہی تھی، کیونکہ اس میں جو بھی کمپوننٹس تھے، جو بھی منرلز تھے، وہ اس پلانٹ نے حاصل کیے تھے۔ لیکن دوسرے سب سے اس کے پتے، اس کی جو اس کے شاخیں وغیرہ جو گرتی ہے وہ ڈیکمپوز ہو جاتی ہے۔ اس کا جب ہیومس بن جاتا ہے تو وہ کس کے ساتھ مل جائے؟ مٹی کے ساتھ۔ تو اس کے جو منرلز ہیں وہ دوبارہ واپس مٹی میں آئے، اور اس طرح سے دوسرا پلانٹ وہاں پر چڑھ گیا، اس کو وہ حاصل ہوئے۔ اس طرح سے یہ ریسائکلنگ ہو گئی اس منرلز کی جو انہوں نے حاصل کیا تھا۔ تو پیارے بچوں، آج ہم نے یہی پڑھنا تھا کہ ڈیکمپوزرز کسے کہتے ہیں، آٹوٹراپس اور ہیٹروٹراپس کسے کہتے ہیں، اور فوڈ چین کسے کہتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ کل ہم دیکھتے ہیں، اس کو کوشچن کرتے ہیں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔